बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ननमुंग द बायोलॉजी नवे चैप्टर शुरू को डाइजेशन और पुख्तो के जदकू चिदा डाइजेशन सशे दे डाइजेशन आगा प्रोसेस दे चिपारे के द खुराक घटी घटी टुकड़े वड़ू वड़ू इसो त तकसीमेगी नु दागे प मदद सर बिया मुंगा एब्जॉर्प्शन कवेशु लका मसलन मुंगा वह उखोड़ा या मुंगा रोटई उखोड़ा दा गटा टुकड़ा दा न एब्जॉर्ब कीगी नमुंग बरदेस रसकव दा बपगाखुनु मख के वड़ो वड़ो इसो त तकसीमो ब्या बदा प मैदा की रदी चर्निंग कीगी ब्या बप वड़ो कुलमो की रदी एब्जॉर्प्शन कीगी नमुंग दे डेफिनेशन कोलेशु जी द प्रोसेस ऑफ ब्रेकिंग डाउन ऑफ फूड इनटू स्मॉलेस्ट फ्रेगमेंट टू बी यूज्ड बाय द बॉडी दा दुमरा वड़ो वड़ो फ्रेगमेंट तकसीमीगी ची बॉडी बाद की एब्जॉर्ब कई डाइजेशन कम्स स्टार्टेगी बिगन इन द माउथ एंड कंप्लीटेड इन द इंटेस्टाइन असल के डाइजेस्टिव सिस्टम को द माउथ न शोरो दे और द एनस पोरे दे द आखिरी पार्ट पोरे द खुले न वाखला और द एनस पोरे हो मेनली डाइजेशन ची की या द स्मॉल इंटेस्टाइन पोरे की गई दिलते एब्जॉर्प्शन शी ब्या तिलक शांति वाटर और द एब्जॉर्ब की गई और आखिरी फीसिस बहरूजी प्रोसेसिस स्टेजेस पकी कम कम दी पर डाइजेस्टिव प्रोसेस के नुड़ुम्बे इंजेशन दे बिया डाइजेशन दे बिया एब्जॉर्प्शन दे बिया इजेशन दे दा सलोर प्रोसेसेस दी इंजेशन मुंग सत वायु द एक्ट ऑफ ईटिंग द खुराक द अमल ता कम खुराक ची मुंग इनटेक को दे ता मुंग इंजेशन वायु लका पदी खुले दी खुराक वागस्तो द इंजेशन दे बिया दी डाइजेशन स्टार्ट शी या ता रोटाई पगाखुनु खुरी खडेर साथी ओखरे नो परे गाखुनु चे कटकाई दे त मैकेनिकल डाइजेशन हुई दे कि केमिकल नहीं इन्वॉल्व दा त सिर्फ पगाखुनु कटकाई औ कल चे उस त केमिकल मिलावे केमिकल चे कम डाइजेशन कई लका एंजाइम चे कई नो आगे त मु केमिकल डाइजेशन वो लका पखले के उस सलाइवा मिलावेगी आई के एंजाइम दे लका अमाइलेज दे पके कार्बोहाइड्रेट वड़ो वड़ो यूज होता तकसीमई ग्लूकोज होता तकसीमई बिया मैदा दा मैदा की मैकेनिकल डाइजेशन की मैदा चर्निंग कई दसी वो अमल कई छिपाई के गट खुराक वड़ो वड़ो इस तकसीमेगी और बिया उसरल पेप्सिन या HCL मिलावेगी लगा कोस प्रोटीन ने नो पेप्सिन ही अमाइनो एसिड त बदले नो मुंग वायु चिदा केमिकल डाइजेशन दे वाले पेप्सिन केमिकल एंजाइम दे अगर पके इन्वॉल्व शो द्रेम अमली एब्जॉर्प्शन दे एब्जॉर्प्शन से तो वायु बॉडी सेल एब्जॉर्ब स्मॉल मॉलिक्यूल कम वड़ो वड़ो इसो त चिता तकसीम को लका मसलन कम चिता प्रोटीन खोड़ ले वह अगदी अमाइनो एसिड त तकसीम कड़ा कम चिरी कार्बोहाइड्रेट खोड़ ले अगदी ग्लूकोज था और कम चिरी फेट्स खोड़ ली वड़ी दी खोड़ ली अगदी ग्लिसरोल या फैटी एसिड था कन्वर्ट करो न दा उड़की उड़की यूनिट ची दी दा वस एब्जॉर्ब की पर स्मॉल इंटेस्टाइन की दा अमल तब मुंगे एब्जॉर्प्शन वायु अब आखिर की एजिशन एजिशन आगा अमल तब वायु चिकम खुराक डाइजेस्ट जिस नशी पाती ही नो द फीसिस पर शक्ल की आगा द एनस पत्रु बहरूजी आगा खुराक पर एक्सक्रीशन एजिशन के अक्सर खलक कन्फ्यूज कीगी एक्सक्रीशन आगे तवायु चे मेटाबॉलिक वेस्ट बहरूजी यानी पर सेल के मेटाबॉलिज्म होशो और लगा कार्बन डाइऑक्साइड पर की पैदा शो कार्बन डाइऑक्साइड था बाहर वेस्ट तो या नो नाइट्रोजिनस मटीरियल ली लगा यूरिया दा आदि बॉडी ना यूरिन पर शक्ल के बाहर वेस्ट तनु दगा प्रोसेस तब मुंग एक्सक्रीशन वायु एजिशन बस तो वायु द रिमूवल ऑफ अनडाइजेस्टेड फूड से डाइजेस्ट न शुस्ता पो कुलमो के पाते शो बाहर द एनस पत्रु फीसिस पर शक्ल के हुआ था द प्रोसेस एजिशन दे डिफरेंट पार्ट ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम दामुंग पर दो गटो गटो हिस्सों की तकसीम हुई हो तमुंग एलिमेंट्री ट्रैक हुई कम नाले चीदा दखले न वाखला और द एनस पूरे आखिरी पाखानी पूरे कम नाले चीदा नो दी ट्यूब तमुंग सो एलिमेंट्री ट्रैक नोर नमूने में से सखल दे त गेस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक हुई सो को त जी ट्रैक हुई सो को त गट हुई सो को त डाइजेस्टिव ट्रैक हुई दैट ऑल ये नमूने दी नो द ट्यूब चीदे द सुमर दे 7.5 ना 9 मीटर पूरी लेंथ यानी द खुली ना चिदा कम फासला शोरो शो और तर एन एस पूरी द सुमर द 9 मीटर द दुमर उगदा दा खुदा कुलमी चिदी द पदस स्टाइल की प्रति चीजें कम रानी से ले होकत लेंथ तो गोरी उगदे कि ना दा 9 मीटर लरी लाड़ी द दी डिफरेंट पार्ट्स दी द एलिमेंट्री ट्रैक अगर पार्ट्स कम कम दी उड़ुम्बे माउथ था
کمی ته چې مونږ خوله وایو، بیا فیرنګس کمی ته چې مونږ مرای وایو، بیا ایسافیګس کمی ته چې د خوراک نه لای وایو، د ایسافیګس نه نیکس سٹامک ته کم ته چې مونږ میده وایو، بیا سمال انټیسټاین دا کم ته چې وړی کولمی وایو، بیا لارج انټیسټاین دا، بیا اخیره کې ریکټم او سوری چې کم اخیری دی هغې ته اینس وایو. دا د دی پارټس دي. او د دې سره سره اکسیسری ارګن آف ډایجیشن هم دی. اکسیسری مین هیلپنګ باډیز، چې په ډایجیشن کې د ریټیوب نه علاوه نورې کم ارګن دی او مدد کوي. هغه یو لیور دی کم ته چې اینه وایو، او بل پینکریاز دی کم ته چې لبلبه وایو. لیور په کوم ځای پروت دی؟ لیور په اپر رائټ کوادرنټ کې پروت دی. او د دې کار څه دی؟ بایل جوړول. نور هم ډېر شی کارونه دي د لیور، را روان لیکچرو کې به وایو. خو په ډایجیشن کې دلته هیلپ څنګه کوي؟ بایل جوړوي، او بایل په ګال بلیډر کې سٹور کوي. د ګال بلیډر نه بیا په بایل ډک باندې سمال انټیسټاین ته دی ډیوډینم ته راځي، او هلته فیټس چې دي غوړي چې دي هغه ډایجسټ کوي. د دې سره سره د پینکریاز نه کمی ته چې لبلبه وایو، د هغې نه هم ډایجسټیو جوس راځي د سمال انټیسټاین ته، او ډایجیشن کوي. ډایجیشن کمپلیټ کیږي په سمال انٹسٹائن کی، او د دینه بیا ابزورب کی. د سٹرکچر دے لومبی پارٹ می دته د ماوت نه شروع کو، د انس پوری می دته دا ټولوی دا پارٹس د سی لیبل ڈائیگرام ب جوړای پیپر کې، او سربا لیور او پینکریاز ایکسیسری باڈی شو کای. وس مونږ نن لیکچر کې سوی مونږ د ڈائیجیشن ڈیفینیشن وی چې د پروسس by which large complex molecules are broken down into small simple molecule. Bia munga uwe che stages kam kam di ingestion de, digestion de, au absorption de, au ejection de. Ingestion ko simply intake kool li. Digestion aga bia walo walo part ta taksimul li ho pa dwo tari ho. Ya da mung mechanically kew cut kewi. او یا بیا دا کیمیکلی کو انزایم سره میلاو وړو پارت ته تقسیمو. بیا ابزاربشن دی کم چې وړو پارت ته تقسیم شو هغه بلډ ته ابزارب کی، او په اخره کې چې کم ان ډایجسټډ پاتې شي هغه ایجسټ کی، بار ته ایجیشن کی. ډیفرنٹ پارټس یې څنګه دوه قسمو، الیمنټری ٹری کو پورا ټیوب نه لایوا، ماؤت او فیرنگس او په فیرنگس پسې بیا ایسافیگس او سٹمک او سمال انٹسٹائن او لارج انٹسٹائن او ریکٹم او اینس او، او بل پارٹ ایکسیسری یا هیلپنگ باڈیز او هغه یو لیور او یو پینکریاز او.